नाज़रीन आदाब, सुबह के 7 बजने को हैं। स्पीड न्यूज़ के साथ आप सबसे मुखातिब हूं मैं हिना जुबैर। स्पीड न्यूज़ की शुरुआत करेंगे सबसे पहले जम्मू कश्मीर और लद्दाख की अहम खबरों के साथ। श्रीनगर के लाल बाजार इलाके में मिलिटेंटों ने पुलिस नाका पार्टी पर किया हमला। मिलिटेंटों के हमले में ASI मुश्ताक अहमद शहीद, 2 पुलिस एहलकार जख्मी। दिल्ली में जम्मू कश्मीर कांग्रेस लीडरों की आला कमान के साथ हुई अहम मीटिंग। यूटी के मौजूदा हालात पर किया तबादला ख्याल, मुमकिन इंतखाबात की तैयारियों का लिया जायजा। सड़क किनारे नस्ब किए गए पटाखों से लैस गैस सिलेंडर को नाकारा बनाया गया। जिला पुलवामा के चौधरी बाग लितर रोड पर फोर्सेस ने टाला एक बड़ा हादसा। पहलगाम के नुनवन और गांदरबल के बालतल बेस कैंप से शिया मनाजी यात्री रवाना। बाबा बर्फानी के दर्शन को लेकर यात्रियों में खासा जोशो खरोश। यात्रियों ने इंतजामिया की जानिब से किए गए इंतजामात और सिक्योरिटी इक़दामात पर भी किया खुशी और मसरत का इजहार। जूनियर इंजीनियरिंग पोस्ट के उम्मीदवारों का श्रीनगर में मुजाहरा। भर्ती में ताखीर पर JNK सर्विसेज सिलेक्शन रिक्रूटमेंट बोर्ड के खिलाफ एहतजाज। सिलेक्शन लिस्ट फौरी जारी करने का इन एहतजाजियों का मुतालबा। JKPSI घोटाले की CBI जांच का समाजी तंजीम मिशन शक्ति ने किया खैर मकदम। तहरीरी इम्तिहान में क्वालिफाई करने वाले तमाम उम्मीदवारों को मुस्तकबिल में होने वाले सिलेक्शन में नरमी देने का मुतालबा। GMC कठुआ में डॉक्टर्स की मुबैना लापरवाही से एक 30 साला मरीजा की मौत। मकामी लोग अस्पताल इंतजामिया डॉक्टरों पर बरहम। द्रबगाम में जमा साला खातून की ससुराल में पुरस्कार मौत। जहर देकर मारने का मैके वालों ने लगाया इल्जाम। पुलिस ने केस दर्ज करके लाश का किया पोस्टमार्टम। खरियू पामपोर में निहायती अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया माता ज्वाला जी का सालाना त्यौहार। मंदिर में कश्मीरी पंडितों की बड़ी तादाद ने पूजा अर्चना और हवन में लिया हिस्सा। मुसलमान बरादरी ने अपने कश्मीरी पंडितों का किया इस्तकबाल। हिंदू मुस्लिम भाईचारे की एक बार फिर देखने को मिली मिसाल। कश्मीरी जाफरान यानी कश्मीरी सेफ्रान की महक अब सिक्किम में भी अपनी खुशबू फैला रही है। सिक्किम हुकूमत जम्मू कश्मीर के साथ मिलकर इस सिलसिले में एक प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। इस दिन में एक सह फरीकी मुआहदे पर भी किए गए हैं सिग्नेचर। शोपियां के मोशवारा में मुनक्किदा BJP की मीटिंग में बड़ी तादाद में लोगों की शिरकत। अवाम के बुनियादी मसाइल को उजागर करने और उनका इजाला करने के मकसद से मीटिंग का इनेकाद। शिवसेना बाल ठाकरे ग्रुप के कारकुनों ने जम्मू में किया एहतजाज। जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा बहाल करने का मुतालबा। PM नरेंद्र मोदी मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह को जम्मू कश्मीर का रियासत का दर्जा बहाल करने का वादा दिलाया। कुलगाम के लडगू इलाके में एक बार फिर हिंदू मुस्लिम भाईचारे की शानदार मिसाल। आसाम में CRPF की 119वीं बटालियन में तैनात सब इंस्पेक्टर प्यारे सिंह जम्वाल की मौत के बाद मकामी मुसलमानों ने उनकी आखिरी रसूमात में बढ़ चढ़ कर लिया हिस्सा। जिला कठुआ के कठोली सब डिवीजन की महापुर तहसील में एक मंदिर में रखी गई मूर्ति को मुनहदिम करने का मामला। मकामी लोगों ने इस वाक़े पर किया बरहमी का इजहार। सड़कों पर एहतजाज। CRPF के एक जवान कृष्ण बहादुर ने पुंछ के राजा सुखदेव सिंह अस्पताल में एक हामिला खातून को अपना ब्लड डोनेट करके उनकी बचाई जान। हामिला शाहिदा परवीन को जब अस्पताल लाया गया तो उनके जिस्म में खून की कमी थी, जिस मौके पर ये ब्लड डोनेशन का किया शानदार इनेकाद। मौसम गर्मा की तातीलात में आर्मी गुडविल स्कूल बडुआब के असातिज़ा के काबिल सताइश तालीमी खिदमात। वादी तुलेल के दूर दराज इलाकों में बकरवाल के बच्चों के लिए चला रहे हैं बाकायदा क्लासेस। फौज की तरफ से मिल रहा है मुकम्मल ताउन। मकामी लोगों ने अदा किया शुक्रिया। मेंढर में डिग्री कॉलेज की जानिब से दिल्ली की NGO सरदार पटेल चैरिटेबल ट्रस्ट के इश्तिराक से 40 रोजा मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए मुफ्त कोचिंग का इफ्तिताह। प्रोग्राम में बड़ी तादाद में स्टूडेंट्स की शिरकत। दानिश्वरों ने बच्चों को दिए यहाँ कीमती मशवरे। सांबा के स्वांखा गांव में बाबा सिद्ध गौरिया के मुकाम पर सालाना सिद्ध स्वांखा केसरी दंगल का इनेकाद। जम्मू कश्मीर के अलावा मुल्क की दीगर रियासतों से नामी गिरामी पहलवानों ने लिया हिस्सा।
ضلع پلوامہ کے دربگام علاقے میں رقیہ یوسف نامی جوان سال خاتون کی اس کے سسرال میں پراسرار موت پر ہنگامہ۔ موت زہریلی شے کھانے سے ہوئی۔ میکے والوں نے زہر دے کر مارنے کا لگایا الزام۔ کیس درج کر کے تفتیش شروع۔ جی ایم سی کٹھوا میں 30 سال کی مریضہ رادھکا کے علاج کے دوران موت۔ مہلوک کے افراد خانہ نے ڈاکٹرز پر لاپرواہی کا لگایا الزام۔ فوت خاتون کے شوہر نے کہا ڈاکٹرز کے نامناسب رویے کی وجہ سے ان کی حاملہ خاتون کی ہوئی موت۔ لے کے چھچوت دیہی علاقے میں پہلا سی ای سی کپ پولو ٹورنامنٹ کا انعقاد۔ لیہ میں لداخ پہاڑی کونسل کے چیئرمین تاشی گیلسن نے اس ٹورنامنٹ کا کیا افتتاح۔ تاریخی شگرا گراؤنڈ پر کھیل مقابلے کا انعقاد۔ ضلع کشوار کے ناگسینی بلاک میں 624 میگا واٹ کے کیرو پاور پروجیکٹ پر کام جاری۔ مقامی لوگوں کے مطابق بلاسٹنگ ہوتی ہے تو اس سے اٹھنے والے دھول یہاں رہنے والے تمام لوگوں کو متاثر کرتی ہے۔ وہ کئی طرح کی بیماریوں کا ہو جاتے ہیں شکار۔ بیروا کے وانیہامہ متصل علاقے میں جدید ٹیکنالوجی کے دور میں بھی موبائل انٹرنیٹ کی سہولیات سے عام لوگ ہیں محروم۔ وانیہامہ میں انٹرنیٹ ٹاور نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کو سخت مشکلات۔ کئی بار حکام کو اس سلسلے میں رجوع کیا گیا لیکن ان کے کانوں پر جوں تک نہ ریگی۔ پورا ادھمپور شہر تیزی سے کچرے کے ڈھیر میں تبدیل ہوتا جا رہا ہے۔ مختلف مقامات سے گندگی نہیں اٹھائی جا رہی، کچھ مقامات سے کچرا اٹھایا گیا۔ ستم ظریف یہ کہ ادھمپور شہر کے وسط میں کچرے کے سب سے بڑے ڈھیر میونسپلٹی آفس کے عین سامنے۔ خانپورہ کھاک میں محرم کی مناسبت سے جموں کشمیر پیپلز جسٹس فرنٹ کی جانب سے خاص میٹنگ کا انعقاد۔ محرم کی آمد کے سلسلے میں تیاریوں اور دیگر سہولیات باہم رکھنے پر تبادلہ خیال۔ لوگوں نے درپیش مشکلات کی نشاندہی کی۔ ترال کے بانہال مرگ بہک میں تیز بارشوں کی وجہ سے منشی گجر کا عارضی شیڈ گر گیا جس کے نتیجے میں 2 بیل دب گئے۔ ان 2 بیلوں کی مدد سے لوگوں کی کھیتوں میں مزدوری کرتے تھے منشی گجر۔ اب ان کے سامنے معاشی صورتحال کے لیے مشکلیں درپیش۔ ضلع پنچ کی سرنگپور تحصیل میں پیر پنچال کے پہاڑوں میں موجود گاؤں برہم گلہ میں واقع آبشار نوری چھمب پر ان دنوں سیاحوں کی بھاری بھیڑ۔ گرمی کے ان دنوں میں ٹھنڈے علاقے کی سیر کرتے ہوئے پانی کی پھوار سے لطف اندوز ہونے کے لیے ٹورسٹ بڑی تعداد میں کر رہے ہیں یہاں کا رخ۔ مغل بادشاہ جہانگیر کی شریک حیات نور جہاں کو یہ جھرنا سب سے زیادہ پسند تھا۔ لاہور سے سری نگر جاتے ہوئے جہانگیر اور ان کی شریک حیات یہاں ہفتوں قیام کرتے تھے۔ اور ناظرین اب آپ کو ایک بے حد اہم خبر دے دیں۔ لال بازار سری نگر میں کل شام ہوئے حملے میں جموں کشمیر پولیس سے وابستہ اسسٹنٹ سب انسپکٹر مشتاق احمد لون ساکنہ شوز کلگام ہلاک ہو گئے۔ اس حملے میں 2 دیگر اہلکار زخمی ہوئے۔ مہلوک پولیس آفیسر کی لاش جو ہی ان کے آبائی علاقے میں پہنچائی گئی تو یہاں صف ماتم بچھ گئی۔ مقامی علاقے کے لوگ ہلاکت کو لے کر بے حد جذباتی دیکھے گئے۔ واضح رہے کہ جہاں ایک جانب ASI مشتاق احمد نے ملک کے لیے اپنی جان قربان کر دی، دوسری جانب شہید مشتاق احمد کے فرزند عاقب مشتاق کو سیکیورٹی فورسز نے کولگام میں ہی ایک انکاؤنٹر کے دوران ہلاک کیا گیا۔ عاقب مشتاق چنڈی گڑھ میں بی ٹیک کی پڑھائی کر رہا تھا۔ اسے اپریل 2020 میں کولگام کے گدر علاقے میں ایک انکاؤنٹر کے دوران مارا گیا۔ پولیس نے اس وقت بتایا تھا کہ عاقب مشتاق ساکنہ شوز کلگام دہشت گردوں کا ساتھی اور آنت کار تھا، تاہم اہل خانہ نے اس کی تردید کرتے ہوئے اسے بے گناہ بتایا تھا۔